अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुनो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइव विद जामी में आपके साथ मोहम्मद अशमल जान। आपने देखा होगा कल पेट्रोल प्राइसेस में इजाफा हुआ। इससे पहले 1 जुलाई को पेट्रोल कीमत में 8 रुपये और डीजल की कीमत में 10 रुपये इजाफा हुआ था। और फिर कल हाई स्पीड डीजल की कीमत में मजीद 11 रुपये इजाफा हुआ और पेट्रोल कीमत में 5 रुपये इजाफा हुआ। बिजली की कीमतों की भी यही सूरत हाल है। चीनी के साथ भी कुछ ऐसे ही मामला हैं। सियासी इस्तेहकाम पर भी सवाल उठते हैं। तो ऐसे में जो आम आदमी है उसका जीना हुकूमत क्यों दू भर कर रही? कैसे अब आम आदमी सांस लेगा? हुकूमती पॉलिसियां हैं क्या रिलीफ के लिए? हुकूमत कब अपने अखराजात कम करेगी और आम आदमी को रिलीफ देगी? जहाँ भी हम जाते हैं सियासी मामला पर गुफ्तगू होती है, लोग हमसे बात करते हैं कि आप आम बंदे के ऊपर बात नहीं करते, उसके मसाइल के ऊपर बात नहीं करते। गैस महंगी है, चीनी महंगी है, पेट्रोल महंगा है, डीजल महंगी है, बत्ती महंगी है। आम बंदा जाए तो कहाँ जाए? इस मामले को हाईलाइट करने की कोशिश करेंगे। और साथ जो मुल्की सियासी मंजरनामा है उसमें एक आज अहम डेवलपमेंट ये हुई है कि जो PTI के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब उन्होंने तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के ओहदेदारान का बाकायदा ऐलान कर दिया। क्योंकि कल आपने देखा होगा कि इमरान खान साहब ने जो ट्वीट किया था उनके सोशल मीडिया अकाउंट पे, जो उनकी टीम ने ट्वीट किया, उसमें उन्होंने ये कहा था कि मुज़ाकरात का वक्त ख़त्म हो चुका है, अब आवाम के उठ खड़े होने का वक्त है। PTI अपने आपसी इख्तिलाफात के बावजूद एक बड़ी तहरीक बर्पा करना जा रही है। और इस बीच में इमरान खान साहब का ये जुमला कि मुज़ाकरात का वक्त ख़त्म हो चुका, अब आवाम के उठ खड़े होने का वक्त है। साथ ही ये तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान जो ग्रैंड अलायंस है, उसमें सलमान अकरम राजा साहब ने जो ऐलानात किए हैं, चेयरमैन होंगे इसके महमूद खान अचकज़ई, इस ग्रैंड जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान है उसके। वाइस चेयरमैन अलामा राजा नासिर अब्बास जाफरी साहब होंगे, सेक्रेटरी जनरल असद कैसर होंगे, सेक्रेटरी इत्तला साहबजादा हामिद रज़ा होंगे, तर्जुमान अख़ूनज़ादा हुसैन यूसुफ़ज़ई होंगे, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर और BNP के अख्तर मैंगल भी इस तहरीक का सरकर्दा हिस्सा होंगे। ये अभी वाज़ेह नहीं हो सका कि PTI की जो तहरीक है वो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान जिनके ओहदेदारान का ऐलान किया गया उस प्लेटफॉर्म से शुरू होगी या फिर इंडिविजुअली PTI की तहरीक होगी। और क्या वो 5 अगस्त की तहरीक है या 90 दिन की तहरीक है जो अली मीन गंडापुर ने बात की थी। साथ ही आपसे जिक्र करूं मैं कि खैबर पख्तूनख्वा में करप्शन स्कैंडल मुबैना तौर पर 25 अरब के असासे मुंजमद हुए हैं। 175 कनाल अराजी का मामला है, 12 कमर्शियल प्लाजों का मामला है, कीमती गाड़ियाँ शामिल हैं। इंक्वायरी तफ्तीश में बदल चुकी है, ये आज की अहम खबर है, उस पर भी हम नज़र रखेंगे। हमें ज्वाइन करेंगे हमारे ब्यूरो चीफ है पेशावर से यासिर हुसैन, उनसे हम इस मामले पहले ज़रा खबर ले लें कि ये मुद्दा है क्या, और फिर चलेंगे हम अपने मेहमानों की जानिब, जहां मुझे अमजद खान नियाजी साहब ने, जो कि फोकल पर्सन है इमरान खान साहब के, उन्होंने ज्वाइन कर रखा है। और मुझे ज्वाइन करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा वफाकी वज़ीर बराए बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट कैसर अहमद शेख साहब। यासिर, ये वफाकी हुकूमत का जो मुजमूई किरदार है वो तो मैं बात कर चुका हूँ ना, आम बंदे की जो सूरत हाल है, लेकिन ये KP से तो ये तासुर था कि PTI के दौरे हुकूमत में करप्शन कम हुई है और यही उनका दावा था इमरान खान साहब का, उनकी सियासी जमात का, उनके ओहदेदारान का, कि सबसे कम जो मामलात हैं करप्शन से जुड़े यहाँ हैं। अब ये KP मेगा करप्शन स्कैंडल जो आज खबर सामने आई, वो किस मामले की करप्शन है मुबैना तौर पर? कौन से महकमे उसमें मुलव्विस हैं? कौन अफराद हैं जो जिम्मेदार हैं? और ये जो स्कैंडल है ये किस मुकाम पर आईनी कानूनी तौर पर खड़ा है? बहुत शुक्रिया अजमल। इसमें ऐसे है कि ये मामला जो है 2019 से स्टार्ट हुआ था और 2024 तक ये मामला चलता रहा, यानी पैसे निकालने के हवाले से। 30 अप्रैल को सुनो न्यूज़ ने खबर ब्रेक की और अपने जो दोस्त अहबाब हैं उनसे बाकायदा खबर मेच्योर करने के बाद हमने जब ये खबर दी तो उसके बाद बाकायदा स्पीकर KPK असम्बली बाबर सलीम स्वाति ने इस पर इंक्वायरी का हुक्म देते हुए एक इजलास तलब किया। और उस इजलास में बाकायदा जो महकमे इन्वॉल्व हैं, जिसमें CNW है, इसी तरह महकमे फाइनेंस है और AG ऑफिस के जो अफसरान हैं, उनको तलब किया, लेकिन वो पहले इजलास में नहीं आए। पहले इजलास में जो कमेटी अरकान थे, जिसको पब्लिक अकाउंट कमेटी भी कहा जाता है, उसको हेड स्पीकर ही करते हैं, उन्होंने बाकायदा दूसरे इजलास में इस मुतल्लिका अफसरान को बुलवाया, जिसमें महकमे फाइनेंस के जो डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर हैं उनको तलब किया गया, AG ऑफिस के अफसरान को बुलवाया गया और साथ में मुशीर खजाना मुजम्मिल असलम को भी बुलवाया गया। ये तमाम अफसरान इसमें मौजूद थे जब 40 अरब रुपए कोहिस्तान स्कैंडल का मामला सामने आया। तो उस वक्त NAB सिर्फ और सिर्फ इंक्वायरी कर रही थी और ये जिक्र भी किया गया, लेकिन उन 2 इजलासों के दौरान ही जो NAB ने बाकायदा इस इंक्वायरी को तफ्तीश में तब्दील कर दिया
اور اس کے بعد اگر آپ کو یاد ہو تو جو اجلاس 7 مئی کو وہ جو چیئر کیا گیا تھا، یہ میں وہی ڈیٹا ابھی ٹیلی کر رہا تھا جو آپ بیان کر رہے تھے. بالکل جاری رکھیں بات. جی، اس میں مزمل اسلم اور بابر سلیم سواتی کے مابین جو ہے لفظی نوک جھونک بھی ہوئی تھی. اگر آپ کو یاد ہو تو اس میں وزیر اعلیٰ عالمین گنڈاپور نے پھر تیسرے اجلاس میں باقاعدہ ایک اعلان سا کیا تھا. وہ اعلان یہ تھا کہ اب اس کمیٹی کو ہیڈ میں کروں گا. اگر آپ کو یہ بھی یاد ہو تو اس میں جو اکاؤنٹنٹ جنرل ہیں جن کا تعلق دوسرے شہر سے تھا، ان کو فوری طور پر فیڈرل کی جانب سے تبدیل بھی کر لیا گیا، جس پر کافی ناراضگی کا اظہار بھی کیا گیا اسپیکر کی جانب سے. جب یہ نئے اکاؤنٹنٹ جنرل آئے تو انہوں نے اس حوالے سے لاعلمی کا اظہار اس بنیاد پر کیا. باقاعدہ انہوں نے اسپیکر کو تھرڈ اجلاس میں جواب بھی دیا کہ میں ابھی فریش میری تعیناتی ہوئی ہے، میں اس کیس کو سٹڈی کروں گا. لیکن نیب اس حوالے سے کافی ایکٹیو رہی ہے. اور اس کے بعد جو ہے پی ٹی آئی کے اپنے بھی کافی پرابلمز کے پی کے حوالے سے آئے، بجٹ سر پر آ گیا، تو اس معاملے کو فی الحال خاموش رکھا گیا. لیکن نیب اس میں کافی ایکٹیو اور متحرک دکھائی دی. اب جو ہمارے سامنے جو صورتحال سامنے آئی، آج میرا بھی تقریباً 3 سے 4 گھنٹے نیب میں اپنے دوست احبابوں کے ساتھ گزرے. اس میں کافی ایسے انکشافات میں نے بظاہر دیکھے کہ وہ بڑے ہوشربا تھے، اور آئندہ جو 3 سے 4 دن ہیں وہ بڑے اہم دکھائی دیتے ہیں. اس میں دیکھیں بظاہر تو ایک کنٹریکٹر کو گرفتار کیا گیا ہے جس کا نام ہے ایوب نے جہاں جہاں نشاندہیاں کی ہیں وہ آج جو ہے آپ دیکھیں کہ اس میں 25 ارب روپے کی جو وہ ہیں وہ اثاثے برآمد کر لیے گئے ہیں. اس میں ایک ڈرامہ سیریل جو تھا وہ ایک بہت بڑا ایک بنگلہ تھا، اس کو بھی ہائی لائٹ کیا گیا ہے. وہاں شوٹ ہوا تھا، وہاں اس بنگلے میں وہ ڈرامہ شوٹ ہوا تھا، اس کا آپ ذکر کر رہے ہیں. جی بالکل، جی بالکل. تو یہ ذرا ساتھ چونکہ پی ٹی آئی کی نمائندگی ہو رہی ہے تو یہ تاثر نہ جائے کہ آپ یک طرفہ رپورٹنگ کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے نیائی صاحب کو ہم شریک گفتگو کر لیں. نیائی صاحب، یاسر حسین صاحب ہمارے بیورو چیف ہیں، یہ اس معاملے کے حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں. کیا کہیے گا سر اس کارنامے کے اوپر جو گنڈاپور صاحب کی سرکار کے ہوتے ہوئے وہاں کھل رہا ہے؟ جامی صاحب کچھ مجھے تفصیلات، چونکہ پہلے آپ کا نیٹ نہیں تھا، اب مجھے چونکہ لنک مل نہیں، اب مجھے سوال کریں کیا ایشو تھا تاکہ اس کے مطابق میں آپ کو اس کا ریبٹل دے سکوں. اچھا، ریبٹل دینا آپ نے. یاسر مختصر بتا دیں نیائی صاحب کو کہ ہم کیا بات کر رہے ہیں. یہ کوہستان میگا اسکینڈل کی بات کی جا رہی ہے نیازی صاحب، اور اس حوالے سے کافی خبریں بھی چلی ہیں. 30 اپریل کو یہ کیس جو ہے سامنے آیا، یہ اسکینڈل، اور اس میں اسپیکر بابر سلیم سواتی نے 3 سیشنز بھی منعقد کیے ہیں. لیکن اس کے بعد جو ہے اس کو ہیڈ کرنے کا اعلان کیا تھا یمین گنڈاپور کی جانب سے. اب اس میں جو ہے باقاعدہ 25 ارب روپے کے اثاثے جو ہیں وہ برآمد بھی کر لیے گئے ہیں نیب کی جانب سے، اور مزید بھی اس میں تفتیش جاری ہے. میں ایک فگر دے دیتا ہوں اجمل جامی آپ کے پروگرام میں کہ آنے والے کچھ ہی گھنٹوں یا دنوں میں جو اس میں 18 افراد مزید گرفتار ہونے جا رہے ہیں. ویسے تو اس کیس کو بڑے عجیب قسم سے جو ہے اس میں پیسے نکالے گئے. اس میں محکمہ فائنانس جو ہے بالکل کھلے عام طریقے سے. نیازی صاحب آپ سمجھ آئیے یا میں دوبارہ سے کچھ مزید ڈیٹیل آپ کے سامنے رکھوں؟ یہ موضوع میں نے اس لیے آپ کے سامنے چھیڑا ہے کہ ہم تو سمجھتے تھے کہ یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے دور میں صرف کرپشن ہوتی ہے جو آپ بتاتے ہیں، اور آپ کے ہاں تو کرپشن بالکل زیرو ہے. تو یہ کیا کہانی نکل رہی ہے سر اسکینڈل کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جامی، پہلی بات یہ ہے کہ ہمیشہ ہم نے کہا ہے کہ جزا اور سزا ملے گی اگر کوئی بھی کسی چیز میں انوالو ہوتا ہے، کرپشن میں ہوتا ہے، کسی اور میں وہ انوالو ہوتا ہے، جو اسکینڈل آتا ہے اس کے اوپر تحقیقات ہوتی ہے. تو کیا ہماری گورنمنٹ نے اس تحقیقات کو روکا ہے یا اس تحقیقات کو آگے بڑھانے میں مدد کی ہے؟ یہ جو واضح فرق ہے. جو ہم ہمیشہ سے کہتے ہیں کہ اداروں کو اپنا کام کرنا چاہیے. ادارے اگر کوئی بھی شخص جو ہے وہ کسی بھی پوسٹ پہ بیٹھا ہو اس کو قانون کے دائرے میں آنا چاہیے، اس سے احتساب ہونا چاہیے. جیسے ابھی ہم کہہ رہے ہیں کہ شوگر کا سکینڈل آیا ہے، اس میں جو پاکستان کی عوام جو اب سفر کر رہی ہے کہ پہلے ایکسپورٹ کیا گیا، اس میں ریبیٹ لیا گیا، پھر آپ واپس جو ٹینڈر دیے گئے چونکہ واپس کریں، اب اس پہ آئی ایم ایف کیا کہتا ہے. لیکن پھر اسی جو انہوں نے چینی جو ریزرو سٹاک رکھے تھے اس کا ریٹ بڑھا کے آج 200 تک بھی جا رہے ہیں. تو سفر کون کر رہا ہے؟ عوام کر رہی ہے. آپ ویٹ سکینڈل کو، گندم سکینڈل کو جو آپ دیکھ لیں کہ نہیں وہ دیکھیں نا، یہ تو ہمارا روایتی نیائی صاحب، یہ تو ہمارا روایتی طریقہ کار ہے نا ہمارے سیاستدان دوستوں کا کہ بات میں عرض کرتا ہوں. میرا سوال سن لینا سر. ابھی حالیہ گیلپ کا سروے آیا ہے، اس سروے میں بھی جو کے پی سرکار کی پرفارمنس ہے یا ان کی مقبولیت، اس پہ سوال اٹھے ہیں، اور ساتھ ہی یہ اسکینڈل ہے جس کا ذکر یاسر حسین ڈیٹیل میں کر رہے ہیں. آج
معروف روزنامہ جنگ میں اس پہ پوری تفصیلی خبر آئی ہوئی ہے. پہلی بات یہ میں نے جامی دیکھے، میں نے پہلے بات کی کہ کوئی بھی کسی بھی عہدے پہ بیٹھا ہو، پاکستان تحریک انصاف کی یہ پالیسی رہی ہے کہ ہر کوئی اکاؤنٹیبل ہے. میں نے یہ نہیں کہا کہ کوئی اکاؤنٹیبل نہیں ہے. ہاں یہ ہم ہی ہیں نا کہ آج صوبہ سرپلس میں ہے، آج صوبہ ترقی کے راستے پہ ہے، تو یہ ہماری گورنمنٹ ہے، چیف منسٹر صاحب کام کر رہے ہیں. باقی جو سکینڈل سامنے آیا ہے، جو تحقیقات ہو رہی ہیں، کیا اس کے راستے میں ہم رکاوٹ بن رہے ہیں یا اس کے راستے میں جو آنے والی چیزیں ہیں، ہرڈلز ہیں، اس کو ہٹایا جا رہا ہے. یاسر یہ بات تو نیائی صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں نا کہ پنجاب جو کے پی سرکار ہے وہ کہہ رہے ہیں ان کے بقول وہ اس کی تحقیقات میں تعاون فرما رہی ہے. نہیں، ہم نے یہ بتا دیا جاسر بھائی ہے میرا، مجھے یہ بتا دیں کہ کیا چیف منسٹر صاحب ہو، کے پی کے سپیکر ہو، کیا وہ اس میں تعاون نہیں کر رہے، وہ اس کو فیسیلیٹیٹ نہیں کر رہے کہ تحقیقات آگے کی طرف بڑھیں؟ تو ہم تو یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم اس کی بالکل دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہونا چاہیے. ہم راستے میں کبھی بھی ہم دیکھیں، پہلے کہا کہ اس یہ آپ کی آواز مجھ تک نہیں پہنچ پا رہی. معاملہ یہ نہیں ہے سر، معاملہ یہ نہیں ہے سر، آگے بڑھتے ہیں ذرا. ملک کی سیاست میں نے آپ سے بات کری، معاملہ یہ نہیں ہے. معاملہ سر یہ ہے، آپ کے لیے عرض یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو دعویٰ ہے نا جی، جو ان کا کلیم ہے باقی سیاسی جماعتوں سے جو اپنے آپ کو مختلف سمجھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کرپشن ہوئی کیوں؟ حکومت اس صوبے میں آپ کی ہے، پچھلے 15 برسوں میں تیسری باری ہے جو آپ کی حکومت، آپ کو عوام نے ووٹ دیا، پہ اعتماد کا اظہار کیا. تو جو آپ کا دعویٰ ہے، کلیم ہے، ان لائک پیپلز پارٹی نون لیگ، اس کے برعکس یہ سب کچھ ہوا کیسے؟ وہ تو جب ہوا ہے تو اب ظاہری بات اس کو تفتیش تو ہوگی اور ہونی چاہیے، لیکن ہوا کیسے یہ سوال لوگ پوچھتے ہیں. دیکھیے اس میں اجمل میں تھوڑی سی اپنی بات ایڈ کرنا چاہوں گا. اب سونامی بلین ٹری کا نمبر بھی آ رہا ہے، اب وہ تحقیق بھی ہونے جا رہی ہے. میں نیازی صاحب کو یہ نہیں کہہ رہے ہم لوگ کہ پی ٹی آئی کا سٹانس، میں تقریباً 19 سال سے پی ٹی آئی بیٹ کور کر رہا ہوں. نیازی صاحب سے ہماری ہمیشہ کئی جگہ ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں. دیکھیں 2013 میں جب حکومت آئی اس وقت جو صورتحال تھی، 2018 کے بعد وہ صورتحال نہیں، ترقی کی جانب نہیں جا رہا ہمارا صوبہ. جہاں تک آپ بات کریں، دیکھیں پولیس ریفارمز، صحت، ایمرجنسی، اور ساتھ میں جو پولیس اور یہ جو تعلیم تھا. چلیے اب ٹھیک ہے یاسر، اس پہ نظر رکھیے گا نا، اس پہ نظر رکھیے گا، اس پہ ہم مزید آپ سے بات کریں گے. اب مجھے جوائن کر چکے ہیں جناب کیسر احمد شیخ صاحب، وفاقی وزیر ہیں، بورڈ آف انویسٹمنٹ، سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نون کے. شیخ صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. جناب امجد نیائی صاحب بھی تشریف رکھتے ہیں، فوکل پرسن عمران خان صاحب کے. ہم کے پی میں جو ایک کرپشن اسکینڈل اس کا ذکر کر رہے تھے، لیکن انہوں نے اس پہ بات کی. انہوں نے کہا جی ہماری حکومت کسی بھی ایسی تحقیقات کے آگے بندش نہیں پیدا کر رہی، ہم اس کی منصفانہ تحقیقات ہونے دیں گے. لیکن ساتھ وہ سوال اٹھا رہے ہیں جو بڑا اہم اور آپ سے جڑا ہوا ہے، اس لیے آپ کو زحمت دی، چینی کے حوالے سے، کہ یہ 48 لاکھ میٹرک ٹن چینی کے ذخائر موجود تھے، اخباری رپورٹس ہیں، اور پھر کہا گیا کہ اس کے باوجود 7 لاکھ میٹرک ٹن چینی اضافی موجود رہے گی پاکستان میں. پھر ایکسپورٹ کی گئی، 145 روپے کلو فروخت ہو رہی تھی اس وقت. ایکسپورٹ ہونے کے بعد مسلسل قیمتیں بڑھتی رہیں، 190 تک، 200 تک جا پہنچیں، اور پھر اب جب شارٹیج ہوئی تو باہر سے منگوائی جا رہی ہے، اور آئی ایم ایف اعتراض کر رہا ہے. پی ٹی آئی کہتی ہے یہ ہے میگا اسکینڈل، یہ ہے حکومت کی کرپشن. یہ سب کچھ کیوں ہونے دیا گیا شیخ صاحب آپ کی جانب سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے کیبنٹ کا یہ ڈیسیژن ہے، اور 2-3 کیبنٹ میں کی میٹنگ میں باقاعدہ یہ ڈسکس ہوا. ہمیں یہ بتایا گیا کہ کوانٹٹی موجود ہے، اور ایکسپورٹ یعنی سرپلس کوانٹٹی ہے، اور ایکسپورٹ کرنے سے کوئی قیمت میں اضافہ نہیں ہوگا. اور ہم نے کیبنٹ نے اجازت دی کہ اس قیمت سے نہیں بڑھے گی، اگر بڑھے گی تو ایکسپورٹ بند کر دی جائے گی. کمیٹی منسٹرز کی بنی اور وہ یہ طے ہوا. اب دیکھیے دنیا میں کموڈٹیز کی پرائز بڑھتی گھٹتی رہتی ہیں. اب بات یہ ہے کہ پرائز تو بڑھ گئی. ہم نے پوری کیبنٹ نے سوچ بچار کر کے فیصلہ کیا 7.5 لاکھ ٹن ہو گئی، ایکسپورٹ ہو گئی. ملک کو ایکسچینج کی، فارن ایکسچینج کی ضرورت تھی اس وقت. لیکن اب دیکھیے نا، فیصلے جو ہوتے ہیں نا بزنس میں خود بزنس مین ہوں، ہزاروں فیصلے میں نے کیے ہیں اپنی زندگی میں، ذاتی اپنی کاروبار کے لیے. تو اس میں غلط فیصلے بھی ہوتے ہیں، صحیح ٹھیک ہے، زیادہ تر فیصلے شیخ صاحب یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ کیبنٹ کی جانب سے یہ فیصلہ غلط ثابت ہوا؟
नहीं, आप ये नहीं मैं कह रहा, मैं कह रहा हूँ बिजनेस का जब फैसला किया जाता है तो दुनिया की प्राइसेस बढ़ जाती हैं, घट जाती हैं, मुख्तलिफ फैक्टर्स होते हैं। कितने भी फैसले मैंने बिजनेस में अपने लिए किए, कभी कमोडिटी खरीदी, मैं कमोडिटी का बहुत बड़ा बिजनेसमैन हूँ और मुझे 59 ईयर्स हो गए बिजनेस में। तो कई बार मेरी ज़िंदगी में हज़ारों मैंने फैसले किए, लेकिन 20 फैसले ऐसे भी हुए जब मेरा ख्याल था कि कीमतें नहीं बढ़ेंगी, कीमतें बढ़ गई। वर्ल्ड मार्केट की प्राइसेस भी डिपेंड करती हैं। इसमें गौर ये होना चाहिए, सोचना ये चाहिए कि जो हमें बताया गया क्या वो फैक्चुअल पोजीशन थी, क्या उतने स्टॉक मौजूद थे जिस पे कैबिनेट ने फैसला किया। देखिए बात, अगर तो कोई इंटेंशनली किसी ने किसी को फायदा पहुंचाने के लिए जानबूझ के गलत सोच से ये फैसला किया तो वो तो फैसला गलत है। लेकिन अगर किसी ने अपने पूरी ईमानदारी से फैसला किया और उसके बाद कीमतें बढ़ जाएं तो ये दुनिया में तो अगर इसको आप पाबंदी लगा देंगे तो कभी बिजनेस का कोई फैसला ही नहीं कर सकेगा, ब्यूरोक्रेट आपका कोई डिसीजन नहीं करेगा। फिर देखिए, अगर सोचना, ये बिल्कुल गौर करना चाहिए। अगर तो किसी ने गलत बयानी की, अगर तो किसी की नीयत साफ नहीं थी, क्योंकि हमें तो वो जो फिगर दी गई, प्राइम मिनिस्टर साहब ने कैटेगोरिकली कहा कि कीमतें नहीं बढ़नी चाहिए और अगर कीमतें बढ़ेंगी तो हम एक्सपोर्ट ख़त्म कर देंगे। लेकिन उसके बावजूद उस वक्त यकीन दहानी कराई गई और उन्होंने कहा शुगर इंडस्ट्री ने कि बहुत सारी क्वांटिटी मौजूद है और हमारी जो डिमांड है वो कम है। आप शेख साहब ज़रा ये जब पीटीआई का मौक़िफ़ भी इस पे जानते हैं ना जनाब, वो आपको सुन रहे हैं, आपने तो वजाहत की हुकूमत। मेरे दोस्त हैं अमजद साहब, मैं लेता हूँ, सवाल कर सकता हूँ? जी अमजद साहब आप सवाल करें ना, फिर मैंने ब्रेक भी लेनी है। आप सवाल उठाएं कि उठाना चाह रहे हैं? मैं बड़ी खुशी होगी अमजद साहब की बात सुन के, मेरे कोलीग हैं, बड़ी खुशी। देखिए इस वक्त, देखिए मुझे उम्मीद है कि सच बात करेंगे। सबसे पहले इस वक्त देखना चाहिए कि इस वक्त पूरे पाकिस्तान में सबसे बड़े स्टेक होल्डर शुगर इंडस्ट्री के कौन है? कौन है जी? 3 खानदान है जो इस वक्त गवर्नमेंट में बैठे हैं। कौन है जी? न्याय साहब, मुझे और तो मैं समझता हूं कि ये बहुत ही जरूरी है, बहुत, इसमें कोई दूसरी राय नहीं, मैं नहीं कह रहा, रिकॉर्ड पे है कि जी आप सिंध में देख लें, आप पंजाब में देख लें, सब जो वही जो लोग हैं जो इसके बेनिफिशियरी हैं। तो न्याय साहब ये कोई पहला मौका तो नहीं है, हर दौरे हुकूमत में ही होते नहीं है क्या? हुकूमत चला रहे हैं तो हर दौरे हुकूमत में नहीं है लोग होते। पाकिस्तान की अवाम को देखिए, पाकिस्तान की अवाम को देखिए 2 करोड़ लोग बेरोजगार हो गए, 12 करोड़ लोग खुद खतरे गुर्बत से नीचे आ चुके हैं, एक वक्त का खाना नहीं रहा उनको। इस माहौल में और आपने उस जुल्म की भट्टी में, मैं तो समझता हूँ जुल्म है ना कि लोग जब एक वक्त का खाना नहीं खा सके, उन्हें अगर ये चीनी, घी, पेट्रोल, बिजली हर रोज उनको मारा जा रहा है, इससे बड़ा क्या जुल्म होगा? तो ये सोचने की बात है कि जब हुक्मरान खुद उनकी अपनी इंडस्ट्री हो और वो उनके कारोबार बढ़ रहे हो, उनकी जेबें भरी जा रही हो, तो आप खुद समझे कि क्या वो इस पाकिस्तान की अवाम के साथ छोटी सी ब्रेक ले लूं ना। मैं आपका सवाल शेख साहब से हम इसका जवाब लेंगे और फिर जो आप इमरान खान साहब ने ऐलान कर रखा है कि अब मुज़ाकरात का वक्त ख़त्म हो चुका है, अवाम के उठ खड़े होने का वक्त है, उस पर पोजीशन भी आपकी लेंगे। यासर, आपने केपी से हवाले से हमें रिपोर्ट किया, आपको बहुत शुक्रिया। छोटी सी नाज़रीन ब्रेक और फिर इस गुफ्तगू को जारी रखें। वेलकम बैक जी। कैसे शेख साहब हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं, नियाज़ुल अमजद न्याज़ साहब हैं और अभी मुझे ज्वाइन किया है जनाब अख़ुनज़ादा हुसैन यूसुफ़ज़ई ने। आप तर्जुमान आज करार पाए हैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के। ये जो अपोजिशन का प्लेटफॉर्म है उसके ओहदेदारों का आज ऐलान हुआ है जिसमें चेयरमैन महमूद खान अचकज़ई साहब को करार दिया गया। तो अख़ुनज़ादा चूँकि इनके तर्जुमान है तो उनको हमने फौरी तौर पर ज़हमत दी है जानने के लिए। अख़ुनज़ादा साहब, वैसे तर्जुमान आपसे जानना चाहेंगे, ये सिर्फ ओहदेदारों का ऐलान हुआ है, ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बना है, किसी तहरीक का ऐलान हुआ है या क्या है? शुक्रिया जामी साहब। बुनियादी तौर पर तो आज हमने तहरीक का ऐलान कर दिया है। हमारे चेयरमैन महमूद खान अचकज़ई साहब ने इसके ऊपर 2-3 हमारी मीटिंग्स हुई थी, जो हमारी इस तहरीक के लिए कोऑर्डिनेशन कमेटी बनी है, जिसके नाम मैं कुछ वजूहात की बुनियाद पर जाहिर नहीं कर रहा, लेकिन उनकी 3-4 मीटिंग्स अभी तक हो चुकी है और उसी की डिलिब्रेशन के सारा कुछ हमने जमा करके मुख्तलिफ तजावीज़ आरा सामने आके उसमें PTI का, BNP का, मौलाना शिरानी ग्रुप का, वहदतुल मुस्लिमीन का, सब सियासी जमातों का जो हमारे इत्तेहाद का हिस्सा है। और आज एक अहम डेवलपमेंट ये भी है कि हमारे इस तहरीक को
सीनियर सियासतदान और साबिक सेनेटर और एक अपराइट जिसको हम पॉलिटिशियन कह सकते हैं मुस्तफ़ा नवाज खोकर ने भी ऑफिशियली ज्वाइन किया है और वो भी हमारे इस तहरीक में इंतजामी तौर पर जो उनको ओहदा हमने दिया है वो भी वाइस चेयरमैन का। अच्छा नहीं, अब ये वाजे कर दें कि क्या जो पीटीआई ने एहतजाज की कॉल दे रखी है वो इस तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से होगा मुश्तरका एहतजाज, या पीटीआई का एहतजाज अलग होगा, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का अलग होगा? बिल्कुल, ये यकजा एहतजाज होगा और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान जिसमें पीटीआई शामिल है, हम मुश्तरका तौर पर ये एहतजाज करेंगे और अपने आगे वाले लाए अमल। और इसमें आपकी मौलाना से बात नहीं बन सकी? देखिए जी, मौलाना के साथ हमारा एक हॉटलाइन पे राब्ता बरकरार है, लेकिन इस हवाले से इसमें मैं सिर्फ आपको लेकिन अली अमीन गंडापुर आपकी हॉटलाइन को काट देते हैं, मसला ये है। वो उस पे मैं ज्यादा कमेंट नहीं करना चाह रहा, लेकिन जीडीए हमारे साथ जो हमने नेशनल एजेंडा बनाया था हुसैन, इस पे मैं किसी और रोज आपसे तफसील से बात कर लूंगा। बहुत शुक्रिया शेख साहब। ये देख लें जी, तहरीक आईन पाकिस्तान के अहदेदारों का ऐलान भी हो गया। वो कह रहे हैं जी पीटीआई के साथ मिलकर एहतजाज करेगी। खान साहब ने भी उनके ट्वीट पे कह दिया था कि मुज़ाकरात का वक्त ख़त्म, अब आवाम के उठ खड़े होने का वक्त आ चुका है। ऊपर से बिजली महंगी, पेट्रोल महंगा, चीनी महंगी, आवाम तंग आएंगे, अपोजिशन एहतजाज करेगी तो हुकूमत के पल्ले क्या रहेगा सर? देखिए, अपोजिशन तहरीक चला रही है या एहतजाज कर रही है तो ये उनका हक है, कोई ऐसी बात नहीं है, कोई नई चीज़ नहीं है। अपोजिशन का तो ये काम होता है, मेन काम तो अपोजिशन का ये होता है कि असम्बली में वो हमारी पॉलिसीज़ पे तनकीद करे और उनके पास अगर कोई और अल्टरनेटिव है तो वो बयान करे। होना तो ये चाहिए था। मैं देख रहा हूँ इतने सालों से सिर्फ दुश्नाम तरारी हो रही है। मुझे बताइए, ये बजट आया, बजट इतना बड़ा बजट था, कौन से पॉइंट्स पे डिबेट हुई? जो पर्टिकुलर पॉइंट बाद इनके मेंबरों ने बड़ी अच्छी बात की, यंग मेंबर थे, बाद मैं समझता हूँ कि फाइनेंस के बारे में उन्होंने बड़ी अच्छी तरमीम सामने रखी। तो ये होना चाहिए इसी तरीके से, और वो पॉजिटिव बातें थी, तो उसी तरीके से। लेकिन शेख साहब आपने अमजद न्याई साहब की बात का जवाब नहीं दिया। वो जो शुगर के हवाले से सर्टन जो फैमिलीज हैं जो हुकूमत का हिस्सा हैं, जो हुकूमत को मजबूर करते हैं पहले चीनी बाहर भेजने के लिए फिर मंगवाने के लिए। देखिए, ये तो वो मजबूर नहीं, देखिए बिल्कुल फैमिली हैं, उनका बिजनेस है और हुकूमत में भी वो हैं। मैं खुद क्योंकि कैबिनेट का हिस्सा हूँ, अब मेरी तो कोई शुगर मिल नहीं है ना। मैंने अपने बिल्कुल सही जजमेंट में, ईमानदारी से, मुल्क के मफाद में, जो हम समझते हैं कि उस वक्त ज़रूरत थी एक्सचेंज की, फॉरेन एक्सचेंज की, और जिस किस्म की फ़िगर्स हमें दी गई, अब अगर फ़र्ज़ करो फ़िगर गलत दी गई हैं तो जवाब दे, अगर नेक नियति पे नहीं दी गई, अगर कोई गलत बयानी पे दी गई हैं तो बिल्कुल उनका तहकीक होना चाहिए। लेकिन शेख साहब ये जो फिगर्स वाली कहानी है, इसमें मैं बात करता हूँ न्याई साहब, ये फिगर वाली कहानी वैसे हर दौरे हुकूमत में हर साल ऐसी ही होती है, ये कहानी नहीं बदली। 1972 से ऑनवर्ड यही, मैं अखबारी तराशे पुराने देख रहा हूँ, यही कहानी सुनने को मिलती है। न्याई साहब जामी, इसमें कोई शक नहीं है कि बिल्कुल जब एक माफिया जो है वो हुकूमत में शामिल हो जाए, हुकूमत के अंदर असरअंदाज हो जाए, हुकूमत करने लगे, तो ये फिगर कभी भी पूरे नहीं होते। और इस पाकिस्तान की अवाम के साथ जो खिलवाड़ हो रहा है उसकी बुनियादी वजह है कि इनको दोनों हाथों से लूटा जा रहा है, कोई एक हाथ से नहीं, दोनों हाथों से। और उसकी जो आज आप देखें कि पाकिस्तान के अंदर जो मसाइल जन्म ले रहे हैं वो इसी वजह से ले रहे हैं कि उनको बुनियादी हक ही नहीं दिया जा रहा, बुनियादी सहूलियात नहीं दी जा रही। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। बहुत बहुत शुक्रिया न्याई साहब, वक्त की कमी। शेख साहब आप जरा ताखीर से तशरीफ लाए तो गुफ्तगू आपसे अधूरी रहेगी, किसी और रोज़ आपसे तफसीली होगी। और ये चूंकि मैंने मौजूद छेड़ा सियासत से हट के जो पेट्रोल कीमतें हैं, चीनी की, और आम आदमी के जो मसाइल हैं इस महंगाई में, तो उस सिलसिले में हमने रब्ता कर रखा है प्रोग्राम के अगले हिस्से में सलमान शाह साहब से, उनसे बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। चीनी की कीमत में इजाफा होता है, साथ हम देखते हैं कि कल पेट्रोल और डीजल की कीमत में भी इजाफा हुआ है, जो बिजली की कीमतें उनमें मुसलसल इजाफा हो रहा है, आम आदमी का जीना मुहाल हो रहा है। आज हमने रब्ता किया है साबिक मुशीर ख़जाना, साबिक निज़ाम वज़ीर खाना जनाब डॉक्टर सलमान शाह साहब से इसी मौजू पर बात करेंगे। डॉक्टर साहब खुश आमदीद। ये मैं पहले जरा चीनी से बात करता हूँ सर। जो हुकूमती ज़िम्मेदार थे, कुछ ज़राए थे, बता रहे थे कि जी मुल्क में 48 लाख मीट्रिक टन चीनी के ज़खायर मौजूद हैं, इजाफी है तो हम एक्सपोर्ट कर देते हैं।
اور اس کے باوجود بھی کہہ رہے تھے کہ 7 لاکھ میٹرک ٹن چینی موجود رہے گی ہمارے پاس، لیکن پھر پتہ چلا شارٹیج ہوئی، اس بیچ قیمتوں میں اضافہ کیا گیا. جب ایکسپورٹ کی گئی تو چینی کی قیمت جو ہے وہ 145 روپے کے آس پاس تھی. اس کے بعد مسلسل قیمتیں بڑھتی رہیں اور قیمت 190 سے 200 روپے تک جا پہنچی. لاہور میں 190، 88، 92 اس کے آس پاس چینی مل رہی ہے. اور پھر اب لاکھوں ٹن چینی درآمد کرنی ہے، اس کے اوپر IMF کے اعتراضات آ رہے ہیں. لیکن یہ جو چینی کا مسئلہ ہے، شوگر ملز کا مسئلہ ہے، اس سے جڑا جب معاملہ سوشل میڈیا پہ اب زیر بحث ہو رہا تھا ڈاکٹر صاحب، تو 1972 کا ایک میں اخباری تراشا دیکھ رہا تھا، 1972 کا، جس میں لکھا ہوتا کہ چینی کی قیمتوں پر قابو پایا جائے گا، ذخیرہ اندوزوں کو سخت سزا ملے گی، وغیرہ وغیرہ. آج 1972 کے بعد 2025 ہے اور میں آپ سے یہی سوال پوچھ رہا ہوں سر. دیکھیں ایک تو یہ ہے کہ چینی کی جو انڈسٹری ہے اس کے مالکان جو ہیں وہ لیڈرشپ کا حصہ ہیں، وہ حکومت کا بھی حصہ ہوتے ہیں، اپوزیشن کا بھی حصہ ہوتے ہیں، اور چینی جو ہے اس کے لیے تمام راستے کھل جاتے ہیں. جب ایکسپورٹ کرنے کا وقت آتا ہے سبسڈی بھی دی جاتی ہے، جب امپورٹ کیا جاتا ہے تو حکومت اپنے خرچے سے کرتی ہے. اور یہ جو نظام ہے یہ ٹوٹلی ڈپینڈنٹ ہے گورنمنٹ کے اوپر، اور گورنمنٹ جو ہے وہ ٹوٹلی ڈپینڈنٹ ہے یہ اونرز کے اوپر. تو ان کی بہت زیادہ طاقت ہے، اور اس کو جب تک آپ ڈی ریگولیٹ نہیں کریں گے، جب تک ہم انڈسٹری کو بالکل کمپیٹ کرنے کے قابل نہیں بنائیں گے، اس وقت تک یہ اسی طرح ہی چلے گا. یہ ڈاکٹر صاحب حکومت کیوں ڈیپینڈنٹ ہے شوگر ملز کے اوپر؟ کیا وجہ ہے؟ عام بندے کو سمجھائیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ کموڈٹی، ایک تو ہے یہ کموڈٹی ہے، اور اس کی قیمت جو ہے جو بھی حکومت فکس کرے گی وہ آپ کو فالو کرنی پڑے گی، اور اس کے لیے یہ طاقتور لوگ جو ہیں وہ اس کو فکس کرواتے ہیں. پھر کسان جو ہے اس کو بھی شارٹ چینج کیا جاتا ہے، اس کو بالکل اس کی بھی کمزور پوزیشن ہوتی ہے. اور یہ سٹوریج جو ہے یہ بھی نہیں ہے، اس کی سٹوریج جو ہے وہ بھی کنٹرولڈ ہے، اور مارکیٹ میں لانے کا طریقہ کار بھی کنٹرولڈ ہے. تو سارا جو نظام ہے وہ بیوروکریٹک نظام ہے، وہ مارکیٹ کا نظام ہے ہی نہیں ہے. اور جب تک یہ مارکیٹ کا نظام نہیں بنے گا، جب تک آپ کو فری امپورٹ کی اجازت نہیں ہوگی، اس وقت تک یہ اسی طرح چلتا رہے گا اور لوگوں کو تیل رکھتا رہے گا. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ حکومت مجبور اور بے بس ہے؟ حکومت بے بس نہیں ہے، حکومت بالکل کنٹرول میں ہے، اور وہ خود یہ کام کرواتی ہے. حکومت خود یہ کام کرواتی. اب یہ پیٹرولیم پرائسز کی بھی سن لیں آپ. 1 جولائی کو پیٹرول میں 8 روپے اور ڈیزل میں 10 روپے اضافہ کیا گیا. اب پھر اضافہ کر دیا گیا ہے ہائی اسپیڈ ڈیزل میں 11 روپے اور پیٹرول میں 5 روپے. لیوی کے نام پر 100 روپے سے زائد کا ٹیکس لیا جا رہا ہے. یہ عوام کا کیا بنے گا سر؟ یہ ہر مہینے 5 روپے 8 روپے اضافہ کیا بنے گا لوگوں کا؟ دیکھیں ہم بڑی دیر سے یہ بحث پاکستان میں چل رہی ہے کہ پاکستان کا نظام جو ہے وہ بہت زیادہ پھیلتا جا رہا ہے، بیوروکریٹک ہے، اور اس کے لیے ہمیں بہت زیادہ ٹیکس لگانے پڑتے ہیں. اور یہ ایک فارم ہے ٹیکس کی جو فیڈرل گورنمنٹ کے پاس بڑی آسانی سے پہنچ جاتا ہے پیسہ، اور وہ پھر اپنے جو بیوروکریسی کی تنخواہیں اور باقی کام جو کرنے ہوتے ہیں اس کے لیے ان کو بڑی آسانی سے یہ پیسہ مل جاتا ہے. ٹھیک. تو بڑی دیر سے یہ چل رہا تھا کہ جی اب حکومت کا سائز چھوٹا کیا جائے. آئی تھنک کہ فائنانس منسٹر نے بھی یہ بات بجٹ میں بھی کی تھی، لیکن انہوں نے اس پہ کوئی عمل نہیں کیا. اور اسی طرح آتی رہتی ہیں خبریں کہ پرائم منسٹر نے میٹنگ لی ہے کہ منسٹریز کو مرج کریں گے، کچھ کریں گے، کچھ اخراجات کم کریں گے، لیکن وہ ہو نہیں رہے. تو ہمارے اخراجات جو ہیں وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں اور ان کو ہم قابو نہیں کر رہے، اور اس کو پورا کرنے کے لیے یہ نئی نئی چیزیں
हुकूमत ढूंढती है करने के लिए और नए नए कानून बनाती है, जो इस वक्त पूरी कौम जो है वो उससे बड़ी परेशान है। और उसमें एफबीआर को बहुत ताकत दी जा रही है कि वो किसी के से भी पैसे लेके अपने टैक्स पूरे करे। तो ये निज़ाम जो है ये आई थिंक रिजेक्ट हो गया है बिजनेस डॉक्टर कम्युनिटी साहब, ये जो ब्यूरोक्रेटिक सेटअप है जिसकी जानिब आप निशानदेही कर रहे हैं कि गवर्नमेंट का ब्यूरोक्रेसी का साइज बढ़ता जा रहा है, टैक्स की मद में आवाम को लूटा जा रहा है, तो ये जो सेटअप है ये चल पाएगा? देखें, ये तो बिल्कुल नहीं चल पाएगा, क्योंकि पूरी दुनिया में हमने देखा कि जहाँ भी ब्यूरोक्रेटिक निज़ाम है वो इकॉनमी नहीं चल सकी, क्योंकि आप इतने ज़्यादा टैक्स लगा रहे हैं तो पाकिस्तान में कोई इन्वेस्ट नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ वो टैक्स देंगे, यहाँ वो इन्वेस्ट करेंगे, दोनों चीज़ें वो नहीं कर सकते जी। तो अगर हुकूमत उनसे पैसे ले लेगी, ज़बरदस्ती भी ले ले, तो फिर इन्वेस्टमेंट नहीं होगी। और पाकिस्तान को ज़रूरत है इन्वेस्टमेंट की, और इन्वेस्टमेंट होगी तो इकोनॉमिक ग्रोथ होगी, इकोनॉमिक ग्रोथ होगी तो रोज़गार के मौके मिलेंगे। तो ये एक पूरी साइकिल है जो चलती है। लेकिन अब आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान में इकोनॉमिक ग्रोथ जो है इस दफ़ा बजट में तो उन्होंने 2% के करीब दिखाई है, उस पर भी लोग शक करते हैं कि ये कोई सही नंबर नहीं है और इससे भी कम है ग्रोथ। और एग्रीकल्चर में भी ग्रोथ नहीं है, मैन्युफैक्चरिंग में भी ग्रोथ नहीं है, इंडस्ट्री में भी नहीं है। तो आई थिंक ये बड़ी मुश्किल हालात हैं इस वक्त कि ये कैसे आगे निज़ाम चलेगा। डॉक्टर साहब, यू हैड बिन पार्ट ऑफ थिक एंड थिन, गवर्नमेंट्स का हिस्सा रहे हैं, आप एडवाइजरी करते रहे हैं, एक उम्र आपने गुजारी है इन मामलात को देखते हुए। आपको क्या लगता है ये मुआशी इशारे बेहतर ना हुए, आम आदमी की ज़िंदगी में रिलीफ ना आया, मुसलसल कीमतें बढ़ती रहीं, तो ये हुकूमत चल पाएगी या फिर लाने वालों को सोचना पड़ेगा कि इसे रुखसत किया जाए? देखें, इस वक्त इन्वेस्टमेंट जो है पाकिस्तान में अपनी सबसे लोएस्ट लेवल पे है। वो तकरीबन 10-12% के करीब इन्वेस्टमेंट टू जीडीपी रेशियो हो गई है, जो पिछले 50 साल में इतनी कम नहीं थी जी। इसलिए आपको फोकस इन्वेस्टमेंट पे करना है। पॉलिसीज जो हैं वो इन्वेस्टमेंट रिलेटेड होनी चाहिए, इंसेंटिव्स होने चाहिए, और फ्रेंडली एटमॉस्फेयर, फ्रेंडली इन्वायरमेंट इन्वेस्टमेंट की क्रिएट करनी पड़ेगी। लेकिन इस वक्त हुकूमत बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रही है और वो टैक्सेस के ऊपर फोकस कर रही है, और टैक्स भी वो जो ज़बरदस्ती कलेक्ट कर रहे हैं। तो इसलिए ये आई थिंक बड़ा मुश्किल, और आगे चलेंगे तो और मुश्किल होती जाएगी। और जब तक ये आप अखराजात कम नहीं करेंगे, टैक्स कम नहीं करेंगे, इकॉनमी जो है नहीं वो चलेगी नहीं। बिल्कुल ठीक। डॉक्टर साहब, ये कॉटन इंपोर्ट की भी बात सुन लें। आज डॉन ने स्टोरी छापी हुई है कि 2000 में पहली बार कॉटन इंपोर्ट्स मजमूई मुकामी पैदावार से भी बढ़ चुकी है, और इंपोर्ट्स की मालियत रिकॉर्ड 4.24 अरब डॉलर रही, जो लास्ट ईयर के मुकाबले में 61% ज़्यादा है। वीट की क्रॉप भी माइनस में गई है, गन्ने की भी, चावल की भी, और अब ये कपास की सूरत हाल भी आपने देख ली कि हम इंपोर्ट ज़्यादा करें, लास्ट ईयर के मुकाबले में 61%। इंडस्ट्री कैसे चलेगी सर? किसान का क्या बनेगा? देखें, ये इंटीग्रेटेड इकोनॉमिक पॉलिसीज नहीं बन रही और जो पहले हमने बात की है कि शुगर इंडस्ट्री ने कॉटन की पैदावार को खासा कम किया है, क्योंकि कॉटन जो है उसको आप रिप्लेस करते जा रहे हैं शुगर केन से, क्योंकि शुगर केन को आप बहुत मराहत देते हैं और उनको प्राइसिंग उनकी अच्छी रखते हैं। और दूसरी बात ये है कि कॉटन के ऊपर जो रिसर्च करनी चाहिए, नए बीज लाने चाहिए, बेहतर बीज लाने चाहिए, वो नहीं हम कर रहे। तो ये बस इसी तरह गुजारा करने की ज़रूरत है, और तो इसमें कोई नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि जो रिसर्च भी कोई नहीं करता, वो भी ब्यूरोक्रेट करता है। अब तो यूनिवर्सिटीज़ भी ब्यूरोक्रेट्स चलाते हैं, और हर जगह पे ब्यूरोक्रेट बैठा है, तो इकोनॉमी को ब्यूरोक्रेट नहीं चला सकता। इकॉनमी को ब्यूरोक्रेट नहीं चला सकता, और हमने वही तजुर्बे किए हैं, बाहर से हमारे एडवाइज़र भी आते हैं
اور بیوروکریٹ ہی چلاتے ہیں اکانومی کو. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. جو گفتگو انہوں نے کی وہ پریشان فی الحال نہیں دکھائی دیتا کہ عوام کے لیے کوئی فوری ریلیف ہے، بلکہ کل پیٹرول اور ڈیزل قیمتوں میں اضافہ ہوا، ساتھ چینی قیمت میں جو اضافہ ہوا اس بیچ میں وہ میں نے آپ سے عرض کی، جو بجلی قیمتیں وہ میں نے آپ سے عرض کی. تو پاک بھارت جنگ کے بعد جو صورتحال دوبارہ ہم واپس آئے ہیں اپنے سیاسی منظرنامے کے اوپر، تو عوام کا جو پرسان حال ہے وہ سب سے بڑا درد سر ہے، اور اسی بنیاد پہ حکومتیں چلتی ہیں یا حکومتیں ٹوٹتی ہیں. لیٹس سی گورنمنٹ کیسے ڈیل کرتی ہے اس کے اوپر. مجھے آج کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.